बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यब्लुगु मिदहतहुल क़ाइलून वला युहसी नअमाअहुल आदून वला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अबिज़्ज़हरा अबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन किराम, सिलसिला महज़वियत की गुफ्तगू इस मकाम तक आकर पहुँची है कि ज़माने ग़ैबत में इंसान को ऐसे अफ़आल, ऐसे अमाल अंजाम देने चाहिए कि जिससे इमाम राज़ी और खुशनूद हो, जिससे इमाम राज़ी हो, इमाम की इंसान को इताअत करनी चाहिए। इसी सिलसिले में सिलसिला महदवियत के अंदर जब इंसान मारफत इमाम को हासिल करना चाहता है तो इंसान को चाहिए कि इस ज़माने ग़ैबत में इमाम के इस ग़ैबत कुबरा के ज़माने में इमाम की मारफत को इंसान हासिल करे और इमाम की मारफत हासिल करने के लिए इंसान कुछ वक्त दरकार करे और इंसान मारफत इमाम को हासिल करे और अपने आप को ज़माने के इमाम के लिए इस तरीके से तैयार करे कि इंसान ज़माने के इमाम की याद में उन गुनाहों को कि जो हमारे और इमाम के दरमियान पर्दे का काम करती हैं, कि जिसके सबब से इमाम हमसे ओझल हैं, इमाम हमारी आंखों से ओझल हैं, इमाम हमें नज़र नहीं आते, उन गुनाहों को तर्क करें। मारफत इमाम के साथ साथ ग़ैबत इमाम में ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम नेक आमाल को अंजाम दें और उन तमाम बुरे कामों को, उन तमाम बुरे अफ़ाल को, उन तमाम गुनाहों को अपनी ज़िंदगी से तर्क कर दें कि जो इमाम की नाराज़गी का सबब बनते हैं। क्योंकि पाकीज़ा फ़सलें कभी गंदे पानी पे उगा नहीं करती। जब इंसान ज़माने के इमाम का इंतज़ार कर रहा है, ज़माने के इमाम का मुंतज़िर है और चाहता यह है कि इमाम के असहाब व अंसार में उस शख्स का शुमार हो, तो उसे चाहिए कि वो अपने उन तमाम गुनाहों को छोड़ दे कि जो दुनिया में वो अपना अंजाम देता आया है। इसी तरीके से इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ पर इंसान को एक ऐसा एतक़ाद बरकरार करना चाहिए, इंसान को एक ऐसा एतक़ाद रखना चाहिए कि ज़माने के इमाम हमारे लिए सब कुछ हैं। और यकीनन अगरचे हम लोग अपनी ज़िंदगी में इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ पर जो एतक़ाद रखते हैं यकीनन वो ज़ईफ़ है, क्योंकि न हम इस ज़माने ग़ैबत में अपनी कोई ज़िम्मेदारी को अंजाम दे रहे हैं। वो ज़िम्मेदारी क्या है? ना ही हम अपनी इस्लाह कर रहे हैं और ना ही हम मुआशरे की इस्लाह के लिए कोई फ़ेल अंजाम देते हैं कि वो फ़ेल कि जिसके सबब से हम ऐसा महसूस हो कि हम ज़माने के इमाम का इंतज़ार कर रहे हैं। यानी अगर दूसरे लफ्ज़ों में कहा जाए तो हम ये जो ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, गफलत भरी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। इमाम हमारी आंखों से ओझल हैं और हम इमाम के इंतज़ार में अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, अपने वक्त के इमाम का इंतज़ार कर रहे हैं और इमाम के इंतज़ार के लिए हम कुछ नहीं कर रहे, बल्कि हम चाहते ये हैं कि इमाम हमारे ज़ुहूर कर जाएं। तो हमको ऐसे अफ़आल और ऐसे अंजाम देने चाहिए अमाल कि जिसके ज़रिए से इमाम हमसे राज़ी हो। अब वो अफ़आल कि जो हमें ज़माने के इमाम के ज़ुहूर की ताजील के लिए कारआमद हों, कि जिससे हमें पता चले कि हम इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ का इंतज़ार कर रहे हैं, वो क्या है, वो कौन से अमाल हैं कि जिसके ज़रिए से हम अपने आप को मुंतज़रीन इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ में कहलवाने के लायक होंगे। तो जहाँ पर दीगर आमाल हैं, जहाँ पर दीगर अफ़आल का तज़किरा हुआ है, वहाँ पर ये भी चीज़ मिलती है कि इंसान सदका इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ का निकाला करे। देखिए कि सदका अगरचे रिवायात के अंदर बहुत ज़्यादा ताकीद फरमाई गई है सदक़े की,
اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ صدقہ کیا ہے؟ تو صدقہ یہ ضروری نہیں ہے کہ انسان مال کا ہی صدقہ عطا کرے۔ روایات ہمیں بتاتی ہیں کہ صدقہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو بلاؤں کو دور کرتا ہے، جو بلاؤں کو رفع کرتا ہے، جو بلاؤں کو ختم کر دیتا ہے۔ انسان اپنی زندگی میں بھی جب کوئی مصیبت آتی ہے تو صدقہ نکالتا ہے۔ تو ہماری زندگی کی سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ خود ہم اپنے زمانے کے امام سے ناآشنا ہیں، ہم زمانے کے امام ہماری آنکھوں سے اوجھل ہیں، یہ ہماری سب سے بڑی مصیبت ہے۔ تو انسان اپنی زندگی میں امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کو یاد کرتے ہوئے امام کی صحت و سلامتی کے لیے صدقہ نکالے۔ اسی طریقے سے علماء نے یہ بھی طریقہ بیان کیا ہے کہ امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کے اس زمانے میں، غیبت کے زمانے میں، انسان اپنے وقت میں سے 24 گھنٹوں میں سے 5 منٹ کا وقت، کم از کم 5 منٹ کا وقت امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کے لیے مختص کرے۔ اور ان 5 منٹ کے وقت میں کم از کم انسان اس 5 منٹ کے وقت کے اندر اپنا رابطہ دنیا میں امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف سے ارتباط کو قائم کرے۔ اور اس 5 منٹ میں انسان امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کے انتظار میں اس طریقے سے گھڑی کو گزارے، 5 منٹ کو اس طریقے سے گزارے کہ امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کے منتظرین میں سے شمار ہو، کہ ان 5 منٹ میں امام کی احادیث کا مطالعہ کرے، ان 5 منٹ میں روزانہ امام کو یاد کر کے امام کے ظہور کی تعجیل کی دعا کرے، اور اپنے دنیا بھر میں جو بھی نیک اعمال انجام دیتا ہے ان نیک اعمال کو امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کی نیابت میں قرار دے۔ اور ان نیک اعمال میں سے اگرچہ بہت سارے نیک اعمال انسان قدم قدم پہ نیک اعمال انجام دیتا ہے، تو ان نیک اعمال میں بھی، اور خصوصاً جب زیارت مقامات مقدسہ پر جائے تو زیارت امام حسین علیہ السلام کو بھی نیابتاً امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کی طرف سے انجام دے۔ اسی طریقے سے انسان دیگر وہ افعال، وہ ارکان انجام دے کہ جس کے ذریعے سے امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کے منتظرین میں سے انسان شمار ہو۔ اور علماء یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنی دعاؤں کے اندر امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کو وسیلہ بناؤ، اپنے دعاؤں کے اندر امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کو پروردگار کی بارگاہ میں وسیلہ بناؤ۔ اگرچہ تم مالی اور اقتصادی دعا کر رہے ہو، اگر تم چاہتے یہ ہو کہ امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف سے رابطہ قائم کرو تو اپنی ہر دعا کے اندر زمانے کے امام سے توسل کرو۔ اور یقیناً جب انسان امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف سے توسل کرے گا تو زمانے کے امام کے توسل سے پروردگار ہماری تمام شرعی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ اب پروردگار کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ پروردگارہ امام زمانہ عجل اللہ فرجہ الشریف کے توسل سے، ان کے صدقے سے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہماری تمام شرعی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما، اور ہمیں امام کے اصحاب و انصار میں شمار فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔